आटे का बैग 650 रुपये का है। आज अल्हम्दुलिल्लाह फिल फॉर हम उस 650 के 10 किलो के आटे के बैग को 490 पे कर रहे हैं। और कोई अपना लाइनें नहीं लगेंगी, पूरे पंजाब में 36 अजला में आज से अवाम इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से 650 का जो 10 किलो के आटे का बैग है वो 490 में खरीदेंगे इंशाअल्लाह ताला। और कितना है, यानी 160 रुपये जो है हम अवाम के लिए 10 किलो का जो बैग है उसको हम सस्ता कर रहे हैं। 160 रुपये, 17 अरब रुपया एक महीने की सब्सिडी है। और उसको आप अगर हिसाब किताब कर लें तो 200 अरब की सब्सिडी हम आवाम के लिए आटे की मद में देना चाहते हैं। एक और बात मैं आपको बता दूं कि इन्होंने 4 साल किसानों को रोल दिया, खाद के लिए किसान तरस गया, प्रोक्योरमेंट में इनके अपने लोगों ने पैसे बनाए, फसूदा सीड जो है लोगों को दिया, अपने जो प्यारे थे उनके पेस्टिसाइड इस्तेमाल किए, किसान रुल गए, सीड नहीं मिला लोगों को। उसके बावजूद अल्लाह के फजल करम से मैं सेक्रेटरी फूड को, अपनी इंतज़ामिया को शाबाश देता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने आज के दिन में 45 अपना जो है वो लाख मन जो गंदम है वो हमने प्रोक्योर कर ली है खुदा के फजल करम से। और किस रेट पे की कि जानना ज़रूरी है आपके लिए। आज इंटरनेशनल मार्केट में गवर्नमेंट अपना जो गंदम का रेट है, अगर आप उसको डॉलर जो $500 पर टन है, कितना है $500 पर टन। और अगर आप इसको मोड़ में आप इसको करें तो 4000 रुपया पर मन है। इंटरनेशनल मार्केट में गंदम का रेट कितना है? 4000 रुपये पर मन। और हमने जो अभी जो मैंने आपसे जिक्र किया, हमने जो 45 लाख टन गंदम जो प्रोक्योर की है अपने किसानों से, उसका रेट है 2200 रुपया पर मन। कितना है? 2200 रुपया पर। तो मुझे खुशी है और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि सस्ती गंदम, अपने किसानों की गंदम हमने अल्हम्दुलिल्लाह उनको पूरे पैसे देकर अपना प्रोक्योर कर ली। 1 साल की गंदम हमने अपना जो है हमारे पास स्टॉक्स मौजूद हैं। और अपनी जो वसाइल हैं उसको बुरोकार लाते हुए अपनी पंजाब की गंदम जो है उस पर हम आज सब्सिडी दे रहे हैं। तो कोई मेरे पास कोई जादू की छड़ी तो नहीं है, मैंने कोई जादू टूना तो नहीं किया। नीयत मेरी ये है थी कि पहले दिन मैं आया, मुझे मेरे हल्फ को रोका गया 1 महीना, कभी ये गवर्नर, कभी वो गवर्नर, कभी सदर ने ये कर दिया, तो कभी अपना जो है वो स्पीकर ने ये कर दिया। लेकिन मुझे आज खुशी हुई कि मैं आज ये खुशखबरी जो है पंजाब की आवाम को सुनाना चाहता। दूसरी बात मैं आपसे ये ज़रूर करूँगा कि उस अल्लाह की बादशाही मेरी कोई औकात नहीं। अल्लाह जब तक चाहेगा मैं इस ओहदे पर बैठा रहूँगा। लेकिन जिस तरह 1 सेकंड, 1 लम्हा ज़ाया किए बगैर ये लोग पाकिस्तान में इंतशार फैला रहे हैं, चाहे वो गवर्नर साहब हों जो चले गए, चाहे वो ऐवान सदर में जो शख्स बैठा है, मुझे बड़ी उसकी इज़्ज़त थी, लेकिन जो ऐवान और आइन और कानून के साथ उस शख्स ने खिलवाड़ किया है, उसके बाद मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान का मुजरिम है जो इस वक्त ऐवान सदर में बैठा है। तो मैं जिस तरह इन्होंने एक लम्हा एक पल ज़ाय किए बगैर इस मुल्क में इंतशार फैलाया, मैं एक लम्हा एक पल ज़ाय किए बगैर अपनी आवाम के दुखों की दादसी करने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा इंशाअल्लाह ताला। और
میں یہ بھی بتا دوں، میں نے آئی جی پولیس کو کہا ہے کہ مجھے معلوم ہے بطور اپوزیشن لیڈر کہ رشوت ایوان وزیر اعلیٰ میں اس کے ریٹ طے تھے، پولیس افسران ہوں اپنا جو ہے وہ درجنوں بدلتے تھے. میں نے کہا آئی جی صاحب، چاہے وہ آر پی او ہے، ڈی پی او ہے، ڈی ایس پی ہے، میں آپ کو سفارش نہیں کروں گا کہ آپ اس کو لگائیں اس کو لگائیں. میں صرف آپ سے ایک ہی سفارش کروں گا، میری ایک ہی شرط ہے کہ ایماندار نیک نام افسر ہوں اور عوام کے دکھوں کا مداوع کریں، ان کو انصاف دلائیں. یہ ہے گڈ گورننس، جس پہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر توفیق دے. اور یہ میں اس لیے نہیں کر رہا کہ پنجاب کی عوام خوش ہو، یہ ترجیح بات کی ہے. میں نے قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دینا. میں اپنا جو ہے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہماری اپنا اتحادی، اپنا جہانگیر خان ترین صاحب، علیم خان صاحب، جگنو محسن صاحبہ، معاویہ بھائی بیٹھے ہیں یہاں پر، اسد کھوکر صاحب بیٹھے ہیں یہاں پر. میں ان کو بھی یہی ان سے مشاورت کرتا ہوں کہ سیاست بعد میں رہ گئی، اور میں ایک سیاسی ورکر ہوں. مجھے فخر ہے کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے وزیر اعلیٰ بنایا ہے، لیکن میں آج بھی ورکر کی طرح سوچتا ہوں. میں یہی سمجھتا ہوں کہ میں عوام کے لیے جواب دہ ہوں. پیپلز پارٹی، کل ان سے میری ملاقات ہوئی، ان کو بھی میں نے یہ کہا اور انہوں نے مجھ سے پورا اتفاق کیا کہ میں نے کہا حسن مرتضیٰ صاحب، یہ ڈاکٹرز، میں آج کل ہسپتالوں میں جا رہا ہوں، کچھ تصویریں کھنچوانے کا شوق نہیں مجھے. وہاں پر کسی بچی کو دیکھتا ہوں وارڈ میں تو دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے. کسی اپنا ڈائلسس یونٹ میں جاتا ہوں جہاں پر وہ بند پڑا ہے، دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے. کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کام لے، اور انشاءاللہ ہسپتالوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے چاہا تو جو دوائیاں کینسر کی اور عام آدمی کے جو دوائیاں تھیں وہ انہوں نے مہنگی کر دی 500%. اور جو شخص کیانی جس نے یہ ڈرامہ رچایا، اس کو اس نے اپنے پارٹی کا عہدہ دے کر نواز دیا. عوام کو پتہ ضرور ہونا چاہیے. تو میں ایک اور بھی بات کر دوں، انشاءاللہ بہت جلد اللہ نے چاہا تو ہم تمام پنجاب کے ہسپتالوں میں کینسر کی اور عام آدمی کی دوائیاں مفت انشاءاللہ تعالیٰ لوگوں کو دیں گے انشاءاللہ. اور یہ بھی کہہ دوں کہ 36 اضلاع میں ہم نے پرائز کنٹرول کمیٹیاں بنا دی ہیں. ضرور آپ رزق حلال کمائیں، لیکن وہ مافیا کو پالنے کا دور چلا گیا جو عمران نیازی کا دور تھا. میں نے انتظامیہ کو بھی کہا ہے کہ میں خود جاؤں گا تمام ضلعوں میں، پرائز کنٹرول کمیٹیوں کو دیکھوں گا، بازاروں میں جاؤں گا. ہاں، آپ منافع کمائیں.